बुलेटिन के आगाज में हम बात करेंगे कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास आज होने जा रहे हैं। हुकूमत की तरफ से आज आईनी तरमीम लाने का इम्कान है। तहरीक इंसाफ का तरमीम की मुखालिफत का ऐलान, वज़ीर आज़म का आईनी तरमीम के लिए नंबर्स पूरे होने का ऐलान, इत्तेहादी जमातों के अरकान को इशाइये के दौरान बता दिया। शहबाज शरीफ कहते हैं मुल्क की तरक्की के लिए सबको एक मरतबा फिर से इकट्ठा होना है, सियासत होती रहेगी, मुल्क को बचाने के लिए पॉलिसीज़ के तसलसल को ज़रूरी है, पार्लियामेंट के तक़द्दुस को कायम रखने के लिए ज़रूरी है मुल्की और अवामी मुफाद में कानून साजी हो। आईनी इदारों और गैर सियासी शख्सियात को सियासत में फरीक बनाने की कोशिश हो रही है। ज़राए के मुताबिक फ्लोर क्रॉसिंग पर नाअहली की शिक 63A के खात्मे के लिए आईनी तरमीम लाई जाएगी। इस तरमीम के बाद JUI की हिमायत दरकार नहीं होगी। कौमी असम्बली का इजलास 11 बजे शुरू होने जा रहा है। 6 नुकाती एजेंडा जारी हो चुका है। आज के एजेंडे में भी आईनी तरमीम को पेश करना शामिल नहीं है। ज़राए कहते हैं कि अदालतों से मुताल्लिक़ आईनी तरमीम सप्लीमेंट्री एजेंडे के तौर पर पेश की जाएगी। कौमी असम्बली का इजलास दिन 11 बजे होगा। 6 नुकाती एजेंडा जारी हो चुका है। आज के एजेंडे में भी आईनी तरमीम को पेश करना शामिल नहीं है। जावेद नूर हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हमारे साथ हैं। जावेद, आज भी आईनी तरमीम को असम्बली इजलास में पेश करना एजेंडे में शामिल नहीं है, इस बारे में मजीद क्या डिटेल्स करेंगे? दूसरी जानिब हुकूमत कह रही है कि आज 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली जाएगी, बिल भी मंजूर हो जाएगा। जी बिल्कुल, आज जो 6 निकाती एजेंडा कौमी असम्बली का जारी किया गया है, इसमें सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कानून साजी का कोई तस्करा नहीं है, लेकिन आज तवक्को है कि असम्बली में कानून साजी हो सकेगी और हुकूमत का ये दावा है कि उन्हें जो नंबर गेम है वो हासिल हो गए हैं और अगर मौलाना फजल रहमान आज भी राजी नहीं होते या कोई मसला दरपेश होता है तो मुतबादिल कोई तरीक़ेकार जो है इख्तियार किया जा सकता है, जिसमें फ्लोर क्रॉसिंग का कानून जो है वो खत्म करने की शिक जो है वो भी शामिल है। आज गैर मामूली इजलास है और इतवार के बावजूद जबकि छुट्टी होती है ये इजलास बुलाया गया है और इस इजलास में ये सबसे अहम कानून साजी ज़ाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट के हवाले से है, ये कानून साजी की जानी चाहिए। बाकी एजेंडा भी इसमें शामिल है लेकिन वो मामूल का एजेंडा है और आज 11:30 बजे इजलास बुलाया गया है और इसमें तवक्को है कि हुकूमत जो है अगर अपने इत्तेहादियों को मना लेती है, बिलखुसूस मौलाना फजल रहमान को, तो फिर सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कानून साजी की जा सकेगी और अगर मौलाना फजल रहमान जो है वो अपने मौके पर कायम रहते हैं तो उसके बाद फिर मुतबादिल कोई तरीका इख्तियार किया जाएगा और इस सूरत में फिर आइंदा 2-3 रोज के लिए ये मामला जो है वो टल सकता है और ये कानून साजी आइंदा रोज के लिए मौखर की जा सकती है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका जावेद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया है। ज़राए के मुताबिक काबीना इजलास में आईनी तरमीम के मुसव्वदे की मंजूरी दी जाएगी। आईनी तरमीम का मामला खुसूसी पार्लिमानी कमेटी में जाने का इम्कान है। पार्लिमानी ज़राए का कहना है कि स्पीकर कौमी असम्बली की बनाएंगी खुसूसी कमेटी में सेनेट अरकान को शामिल करने का भी इम्कान है। इस हवाले से चेयरमैन सेनेट ने अपोजिशन लीडर से नाम मांग लिए हैं। हुकूमती और अपोजिशन अरकान की मौलाना को राम करने की कोशिशें तेज। हुकूमती और अपोजिशन अरकान हिमायत हासिल करने के लिए मौलाना फजल रहमान के घर चक्कर काटने लगे हैं। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारिड़ की मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात हुई। वज़ीर कानून ने आईनी तरमीम के मुसव्वदे पर ब्रीफिंग दी। मुलाकात में मौलाना फजल रहमान की जानिब से दी गई तजावीज़ पर गौर हुआ। उधर PTI वक्त ने भी मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की। इस मुलाकात में बैरिस्टर गौहर, असद कैसर, उमर अयूब, शिबली फराज, साहबजादा हामिद रजा शामिल थे। मुजवज़ा आईनी तरमीम पर तबादला ख्याल किया गया। JUI से असलम गौरी, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा, हाफिज एहसान खोखर शामिल हैं। बिलावल भुट्टो की वक्त के हमरा मौलाना फजल रहमान के घर आमद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी और सरबराह JUI के दरमियान मुलाकात में आईनी तरमीम पर मुशावरत की गई। बिलावल भुट्टो ने मौलाना फजल रहमान को हुकूमती कानून साजी के लिए मनाने की कोशिशें तेज कर दी हैं। मुलाकात में एजाज जाखरानी, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब भी शरीक थे। बिलावल भुट्टो ने मौलाना फजल रहमान की खैरियत दरियाफ्त की। JUI वक्त में असलम गौरी, कामरान मुर्तज़ा, उस्मान बादीनी शामिल हैं। मोहसिन नकवी भी वज़ीर आज़म का पैगाम लेकर दोबारा मौलाना के घर पहुंचे। आईनी तरमीम आज असम्बली में आ रही है या नहीं मालूम नहीं। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा कहते हैं कौन दुआ करे हमसे कोई गलती ना हो। हुकूमती तजावीज़ में हमें शायद कोई चीज़ अच्छी लगे या कोई बुरी, JUI मजलिस आमला, शूरा और लीगल टीम के अरकान से मुशावरत होगी। हुकूमती तजावीज़ पर हमें मुशावरत के लिए कुछ वक्त दरकार है। आईनी तरमीम पर PTI समेत तमाम जमातों को एतमाद मिलेंगे।
پاس نمبرز پورے نہیں، پی ٹی آئی کا دعویٰ۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں حکومت رات کے اندھیرے میں جو آئینی ترامیم لانا چاہتی ہے اس کے پاس اراکین پورے نہیں ہیں۔ بلاول بھٹو کی بانی پی ٹی آئی کے بارے میں باتوں کی مذمت کرتے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ قانون سازی کرنا حکومت کا آئینی حق ہے۔ ماضی میں ہر کوئی مرضی کی قانون سازی کرتا رہا۔ پی ٹی آئی کے دور میں آدھے گھنٹے میں 22 ترامیم ہوئی۔ ہمیں اصولوں کی سیاست کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شبلی فراز بولے حکومت نے آئینی ترامیم کا معاملہ کیوں پراسرار بنا دیا ہے؟ قانون سازی سے پہلے کچھ چیزیں کرنا لازمی ہے، بس بندے توڑنے اور وفاداریوں پر فوکس ہے۔ پرائم رسپانسبلٹی آف اینی گورنمنٹ ماضی میں جو رہی ہیں اور اب تو یہ بھی ماضی کی گورنمنٹ بھی ہو چکے ہیں تو اپنی مرضی سے لا لاتے رہے۔ کیا میں ان سے پوچھوں جب نو کانفیڈنس موو ہو رہی تھی نیشنل اسمبلی میں آدھے گھنٹے میں کیا 22 بل پاس نہیں ہوئے تھے؟ آدھے گھنٹے میں۔ تلخیوں میں ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں پازیٹیولی چیزوں کو دیکھنا چاہیے، اصولوں کی سیاست کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو آئیں مل کے ان چیزوں کو ٹھیک کرتے ہیں نا جی، چھوڑے ماضی کو، دفن کریں، لیٹس گو موو فارورڈ، اور جو چیز ہم ملک کے لیے بہتر کر سکتے ہیں گائیڈ کریں۔ اگر ہم مل کے کریں گے یہ کنٹری ٹیک آف کر سکتا ہے۔ اے این پی نے آئینی ترامیم کی مخالفت کر دی ہے۔ سربراہ اے این پی ایمل ولی خان کہتے ہیں نیا قانون عوام نہیں حکومت کے مفاد میں ہے، ہم نے حکومت کا حصہ ہیں نہ ہی اس اپوزیشن کا ساتھ دیں گے۔ سینٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں حکومت اور اپوزیشن سے الگ نشستیں دی جائیں۔ پی ٹی آئی والے خود نہیں چاہتے کہ بانی پی ٹی آئی باہر آئیں، انہیں بانی سے نہیں اسرائیل، بھارت اور افغانستان سے پیار ہے۔ لیبیا، شام، عراق کی طرح یہاں بھی یاجوج ماجوج سرگرم ہیں۔ 25 کروڑ عوام فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ نون لیگی رہنما حنیف عباسی کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہتے ہیں کسی جماعت نے فوج اور عدلیہ پر حملہ نہیں کیا، کوئی پھانسی چڑھ گیا تو کوئی جلا وطن ہو گیا۔ بانی پی ٹی آئی نے سازش کے تحت پاکستان کو تباہی کی جانب دھکیلا۔ اسرائیلی میڈیا پی ٹی آئی کے حق میں بات کر رہا ہے، اداروں پر حملہ آور ہونے والوں کو جواب دینا ہوگا۔ بانی پی ٹی آئی باہر آئے، ان کو افغانستان سے پیار ہے، ان کو اسرائیل سے پیار ہے، ان کو ہندوستان سے پیار ہے۔ یہ محبت اور پیار ان کا بانی پی ٹی آئی سے نہیں ہے۔ 25 کروڑ عوام اپنی فوج کے ساتھ اور اپنے چیف جسٹس کے ساتھ کھڑی ہے۔ کسی پارٹی کی طرف سے جناب اسپیکر اس ملک کے فوج کے اوپر، عدلیہ کے اوپر انہوں نے حملہ نہیں کیا۔ کوئی پھانسی چڑھ گیا، کوئی جلا وطن ہو گیا۔ اس پاکستان کو تباہی کے دہانے پہ لانے والا شخص تھا۔ یہ پاکستان تباہی کی، بربادی کی طرف ایک سازش کے تحت جا رہا ہے۔ مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے کے سنگین نتائج آ سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں کے اکثریتی فیصلے پر الیکشن کمیشن کی ابہام کی درخواست پر وضاحت کر دی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے 4 صفحات پر تفصیلی وضاحت جاری کی۔ سپریم کورٹ کے اکثریتی فیصلہ دینے والے ججز نے وضاحت میں کہا کہ الیکشن کمیشن کی وضاحت کی درخواست تاخیری حربہ ہے۔ الیکشن کمیشن کی وضاحت کی درخواست عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کے راستے میں رکاوٹ ہے۔ الیکشن کمیشن نے خود بیرسٹر گوہر کو پارٹی چیئرمین تسلیم کیا۔ الیکشن کمیشن وضاحت کے نام پر اپنی پوزیشن تبدیل نہیں کر سکتا۔ بانی پی ٹی آئی ایف آئی اے سائبر کرائمز کے مقدمے میں شامل تفتیش ہو گئے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی پر ایکس اکاؤنٹ سے دھمکی آمیز پوسٹ کرنے کا الزام ہے۔ ایف آئی اے ٹیم نے اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے تقریباً 45 منٹ تک تفتیش کی۔ بانی پی ٹی آئی کے ایکس اکاؤنٹ سے دھمکی آمیز پوسٹ سے متعلق تفتیش کے لیے ایف آئی اے ٹیم اڈیالہ جیل پہنچی۔ 3 رکنی ٹیم میں ایف آئی اے کے تفتیشی اور ٹیکنیکی افسران شامل تھے۔ ٹیم نے بانی پی ٹی آئی سے دھمکی آمیز ایکس پوسٹ کے بارے میں مختلف سوالات کیے۔ ایف آئی اے ٹیم میں ڈپٹی ڈائریکٹر ایاز خان، محسن افضال اور محمد انیس شامل ہیں۔ بلوچستان لیوی سپورٹس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب پاک آرمی 33 ڈویژن کے تحت 300 جوانوں نے تربیت حاصل کی۔ لیوی سپورٹس کے 8ویں بیچ کی پاسنگ آؤٹ تقریب آرمی کینٹ خزدار میں منعقد ہوئی۔ کمانڈر 33 ڈویژن میجر جنرل جواد احمد نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ پاسنگ آؤٹ پریڈ میں جوانوں نے جدید تقاضوں کے مطابق دفاعی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ میجر جنرل جواد احمد کا کہنا تھا لیوی سپورٹس کی استعداد کار میں اضافے سے قیام امن میں مدد ملے گی۔ 300 باصلاحیت جوانوں کی شمولیت سے لیوی سپورٹس مزید توانا فورس بنے گی۔ تقریب میں کمشنر کلات ڈویژن محمد نعیم بازئی، ڈی آئی جی خزدار رینج سہیل خالد نے شرکت کی۔ اس بلیٹن سے اتنا ہی، آپ دیکھتے رہیے نیو نیوز۔